आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। हम सब जानते हैं कि मुसलमान की ज़िंदगी का पहला रोज़ा बहुत अहम है और मासूमियत से भरपूर होता है। ये एक ऐसा दिन होता है कि जिसका इंतज़ार हर बच्चे के वालिदैन को होता है कि कब उनका बच्चा पहला रोज़ा रखेगा। अक्सर ये दिन वालिदैन के लिए भारी भी होता है क्योंकि उनके सामने उनका नन्हा बच्चा भूख और प्यास से निढाल होता है। आप तसव्वुर कीजिए कि वजह तख्लीक़ कायनात रहमत दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा का वो दिन कैसा होगा जब उनके लख्त जिगर जन्नत के सरदार सैयदना इमाम हुसैन ने पहला रोज़ा रखा होगा। सैयदना इमाम हुसैन ने 7 साल की उम्र मुबारक में रमज़ान में पहला रोज़ा रखा। मैं उसी बारे में आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन की शहादत को शहादत रसूल खुदा से ताबीर करते हैं क्योंकि आदम से लेकर ईसा तक तमाम पैगम्बरान के औसाफ, कमालात और खूबियाँ खातिमुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा में जमा हो गई थी, मगर एक कमाल बाकी रह गया था, वो था शहादत का मर्तबा। वो हजूर को खुद हासिल नहीं हुआ। इसका राज ये था, अगर हजूर किसी जंग में शहीद हो जाते तो इस्लाम की शौकत मुतासिर होती। हिकमत इलाही और कारसाजी ने यह पसंद फरमाया कि शहादत का कमाल भी हजूर को मिल जाए। हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूलुल्लाह ने हुसैन इब्न अली को अपने कंधे पर उठाया हुआ था तो एक आदमी ने कहा, ऐ लड़के, क्या खूब सवारी पर सवार हो। नबी करीम ने फरमाया, सवार भी तो बहुत खूब है। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं, हम रसूलुल्लाह के साथ सफ़र पर निकले। रास्ते में आपने हसनैन करीमैन के रोने की आवाज़ सुनी। आप इनके पास तशरीफ़ ले गए और रोने का सबब पूछा। सैयदा तैयबा फातिमा ज़हरा शहज़ादी कौनैन ने बताया कि इन्हें सख्त प्यास लगी है। हजूर पाक मुश्किज़े की तरफ बढ़े तो पानी ख़त्म हो चुका था। आपने लोगों से दरियाफ्त किया कि गर्मी की वजह से ज़्यादा इस्तेमाल के बायस किसी के पास पानी मौजूद नहीं था। आपने सैयदा तैयबा फातिमा ज़हरा से फरमाया, एक साहबजादा मुझे दे दो। उन्होंने पर्दे के नीचे से एक शहजादा दे दिया। आपने इसे सीने से लगा लिया, लेकिन वो सख्त प्यास की वजह से मुसलसल रो रहा था। आपने बारी बारी दोनों शहजादों के मुंह में अपनी मुबारक ज़ुबान डाली तो वो सैराब होकर खामोश हो गए। और बहुत ही प्यारा ये वाक़या है। रसूलुल्लाह से पूछा गया कि अपने अहले बैत से आपको सबसे ज़्यादा प्यारा कौन है? फरमाया, हसन और हुसैन। आप हज़रत फातिमा से फरमाया करते थे, मेरे दोनों बेटों को मेरे पास बुलाओ। फिर आप दोनों को सूंघा करते थे और इन्हें अपने साथ लपेट लिया करते थे। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं, रसूल खुदा का इरशाद है, जिसने इन दोनों यानी हसन और हुसैन से मोहब्बत की, इसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने इन दोनों से बुग़्ज़ रखा, इसने मुझसे बुग़्ज़ रखा। हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत है कि रसूल खुदा ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें इनके बारे में ना बताऊं जो अपने नाना नानी के लिहाज से सब लोगों से बेहतर हैं? क्या मैं तुम्हें इनके बारे में ना बताऊं जो अपने चचा और फूफी के लिहाज से सब लोगों से बेहतर हैं? क्या मैं तुम्हें इनके बारे में ना बताऊं जो अपने माँ बाप के एतबार से सब लोगों से बेहतर हैं? वो हसन और हुसैन हैं। हज़रत सैयदना ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं कि मेरे वालिद हुसैन आबिद और बेमिसल जाहिद अफजल तरीन आलिम थे। आपने जब भी हज फरमाया पैदल फरमाया, कभी भी हज के लिए आप सवारी का
استعمال نہیں کیا۔ آپ جب وضو کرتے تو آپ کے چہرے کا رنگ زرد ہو جاتا، جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو کانپنے لگ جاتے۔ امام شافعی لکھتے ہیں امام حسین نے اکثر اپنا سارا مال راہ خدا میں تقسیم کر دیا اور بعض مرتبہ نصف مال تقسیم فرمایا۔ وہ عظیم اور پرہیزگار تھے۔ نواسہ رسول حضرت امام حسین کا سارا بچپن ہی نازوں میں گزرا ہے۔ آپ سے سبھی پیار کیا کرتے تھے۔ محبوب رب کائنات نے کئی دفعہ حسنین کریمین کے لیے سجدے لمبے کیے تو کئی دفعہ نماز ہی چھوٹی کر دی۔ کئی دفعہ آپ نے خطبہ بیچ میں چھوڑا اور بھاگ کر اپنے نواسے کو پکڑا، کہیں وہ لڑکھڑاتے ہوئے گر نہ جائیں۔ انہی اداؤں میں پلنے والے حضرت سیدنا حسین نے جب اپنے نانا سے رمضان کے روزوں کی فضیلت سنی تو آپ نے بھی تہیہ کر لیا کہ اس دفعہ میں بھی روزہ رکھوں گا۔ رمضان کا چاند طلوع ہوتا ہے تو حضرت حسین اپنی والدہ سیدہ طیبہ فاطمۃ الزہرا شہزادی کونین سے کہتے ہیں صبح میں بھی سحری کروں گا اور روزہ رکھوں گا۔ شدید گرمی کے دن تھے اور تب آپ کی عمر مبارک صرف 7 سال کی تھی۔ آپ کی والدہ سیدہ طیبہ فاطمۃ الزہرا آپ کو صبح سحری کے لیے اٹھاتی ہیں اور آپ روزہ رکھ لیتے ہیں۔ دوپہر کا وقت ہوتے ہی جب سیدہ فاطمۃ الزہرا کو دن گرم محسوس ہوتا ہے تو بیٹے کی پیاس کا خیال آنے لگتا ہے کہ اتنا چھوٹا بچہ کیسے اپنا روزہ پورا کرے گا۔ حضرت فاطمہ شہزادی کونین اپنے لختی جگر حسین سے کہتی ہیں بیٹا ابھی آپ پر روزہ فرض نہیں ہے، آپ کی عمر کم ہے، آپ پانی پی سکتے ہو، لیکن حضرت حسین جنہوں نے پیدا ہوتے ہی رسول خدا کی زبان چوسی، جنہوں نے کربلا کے سخت امتحان سے گزرنا تھا اور کئی دنوں کی پیاس کو برداشت کرنا تھا، آپ نے روزہ پورا کرنے کا پختہ ارادہ بنا رکھا تھا۔ رسول اللہ کو جب پتہ چلا تو آپ ہی مولا علی کے گھر میں آ گئے۔ جب آپ نواسے کو پیاس سے نڈال دیکھا آپ ایک لمحے کے لیے پریشان ہوئے، پھر فرمایا فاطمہ حسین کو اپنی حالت پر چھوڑ دو تاکہ اس کو پیاس برداشت کرنے کی عادت ہو جائے۔ خیر سیدنا حسین نے اپنا روزہ پورا کیا۔ روزہ پورا کرنے پر جب سارے پاس بیٹھے تھے تو حضرت حسین نے اپنے معصومانہ انداز میں فرمایا میں نے آج روزہ رکھا ہے تو مجھے کیا انعام دیا جائے گا؟ حضور اکرم مسکرائے اور فرمایا تم میری ہیبت اور سرداری کے وارث ہو۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا میری بہادری اور تلوار کے وارث بھی تم ہو۔ سیدہ طیبہ فاطمۃ الزہرا شہزادی کونین فرماتی ہیں بیٹا آپ میرے صبر اور قناعت کے وارث ہو۔ اللہ پاک ہم سب کو رسول اللہ اور ان کی پاک آل سے بے پناہ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔